बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 17 अगस्त 2020। लेक्चर नंबर 30, मजमून नंबर 6, मेहनत की अजमत। नामी कोई बगैर मशक्क़त नहीं हुआ, 100 बार जब अकीक कटा तब नगी हुआ। हर कामयाबी और कामरानी की ज़मानत मेहनत और मशक्क़त है। ये एक ऐसी सलाहियत है जिसका समर हमेशा शीरीं होता है। रोज़ अव्वल से लेकर आज तक इंसान ने जो तरक्की की मंजिलें तय की हैं, उनमें मेहनत को सबसे ज़्यादा दखल है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त है। और वसल्लम की सारी ज़िंदगी मेहनत से इबारत है। आप वसल्लम ने दीन इस्लाम की इशाअत के लिए जिस कदर अज़ीम मेहनत की, इसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिल सकती। ज़िंदगी जहद मुसलसल का ही दूसरा नाम है। तारीख़ ने आज तक कोई ऐसी मिसाल पेश नहीं की कि किसी ने बगैर मेहनत और मशक्क़त के नाम पैदा किया हो। दरअसल दुनिया एक अमल गाह है। मेहनत का आसान तर्जुमा अमल है। किसी फ़र्द या कौम को मेहनत के बगैर इज़्ज़त मिली है ना मर्तबा। जो लोग मेहनत के आदी होते हैं, दुनिया उनकी तकरीम करती है। मौलाना ताफ़सान हाली इसी क़ुव्वत के करिश्मे को इस अंदाज़ में पेश करते हैं कि मशक्क़त की ज़िल्लत जिन्होंने उठाई, जहाँ में मिली उनको आखिर बढ़ाई। निहाल इस गुलिस्तान में जितने बड़े हैं, हमेशा वह नीचे से ऊपर चढ़े हैं। अमल के इस मैदान में जो शख्स ज़्यादा मेहनत करता है, वह बुलंद मर्तबा पा जाता है और बड़ा आदमी बन जाता है। मगर जो शख्स सुस्ती और लापरवाही का मुज़ाहरा करता है, ज़िल्लत उसका मुकद्दर ठहरती है। मुसलसल चलने वाले मंजिल कामरानी को पा लेते हैं, महज सोचने वाले ज़माने के हाथों कुचले जाते हैं और नाकाम करार पाते हैं। हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह ऐसे अफराद ही के बारे में यूँ फरमाते हैं, चलने वाले निकल गए हैं, जो ठहरे ज़रा कुचल गए हैं। तरीक़े इस्लाम से भी ज़ाहिर होता है कि अंबिया किराम अपने काम खुद करते थे। उन्होंने खुद भी मेहनत की और अपने आने वालों के लिए कई मिसालें छोड़ी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम खेती बाड़ी करते थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कपड़े सिलते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का लकड़ी का काम करते थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम तजारत करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खेती बाड़ी करते थे। हज़रत यकूब, हज़रत शुएब और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम काश्तकारी करते थे। हज़रत दाऊद ज़रा बनाते थे। हमारे इस्लाफ ने भी अपनी ज़िंदगी के ज़रिए हमारे लिए मेहनत की मिसालें छोड़ी और मेहनत का सिला ही इन्हें ये मिला कि वो आज भी हम में जाने जाते हैं। दबदबा रखने के बावजूद हमारे अफराज मनसूबी की अदायगी में दूसरों की मदद कबूल करते हैं। किसी मोहताज का हाल मालूम होता तो अनाज की बोरी अपनी कमर पर उठाकर पहुँचाते। बाहर से काफ़िला मदीने में आता तो खुद इसकी हिफाजत के लिए पहरा देते थे। अंग्रेज़ों ने अपने दौर इक़्तिदार में हुकूमत का दबदबा कायम रखने के लिए हिंदुस्तानी अवाम और अफसरों के दरमियान अदना व आला का इम्तियाज़ रखा। साहब लोग गलत किस्म के एहसास बर्दरी की वजह से अपने छोटे छोटे काम मेहनत से अंजाम ही देने तो हीन समझते थे। इसलिए माशरे में ऐसे रुझान आम हो गया कि अपने ज़ाती काम खुद करने के बजाय दूसरों से ही करवाना ही इज़्ज़त का हकीकी मेयार है। इस गलत रवश का बुनियादी सबब यह है कि बाज़ काम हमारी नज़र में घटिया और बाज़ ऊँचे दर्जे के हैं। मसलन जूते काटना, नहर की खुदाई करना, काश्तकारी करना घटिया किस्म के काम समझे जाते हैं। इनके मुकाबले में अफसरी, इंजीनियरिंग, डॉक्टरी वगैरह ऊँचे दर्जे के काम समझे जाते हैं। लेकिन हकीकत तो यह है कि अगर जूते काटने वाला, फैक्ट्री में काम करने वाला, किसान, सड़क कूटने वाला अपना काम छोड़ दें तो माशरे का सारा निज़ाम पर अलट पलट होकर रह जाए। मेहनत से तरक्की मुमकिन है। जिस चीज़ के हसूल के लिए मेहनत से कोशिश की जाए वो ज़रूर मिल जाती है। किसान मेहनत से खेत में बीज डालता है, इसको गोडी करता है, पानी देता है, फिर जाकर उसे अनाज की दौलत हाथ लगती है। इसके बरक्स अगर किसान सुस्ती और काहली का मुजाहरा करे तो इसे कुछ हासिल ना हो पाएगा। तालिब इल्म की ज़िंदगी भी मेहनत से इबारत है। अगर तालिब इल्म मेहनत से और शौक़ से इल्म हासिल करेगा तो बहुत जल्द बुलंद मुकाम हासिल कर लेता है। लेकिन इसके बरक्स काहिल तालिब इल्म हमेशा कमाने की ठोकरें खाते हैं। इसलिए कहा जाता है कि मेहनत ही एक ऐसा जौहर है जो इंसान को ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी और कामरानी से हमकिनार करता है। वो अगर इंसान के हाथों पे मेहनत की लकीर खुद ब खुद बनती चली जाती है। किस्मत की लकीर बेमेहनत पे हम कोई जौहर नहीं खिलता। रोशन शहरते शह से है खाना फरहाद। इकबाल क्या थे? इनके नाम हज़ारों अफराद होंगे, मगर इकबाल की मेहनत ने उन्हें ज़मीन से उठाया और आसमान की बुलंदियों का शाहकार बना दिया। इसी इकबाल ने कौम को ना सिर्फ ख्वाब गफलत से बेदार किया, बल्कि उन्हें मेहनत पर उभारा। उनके अंदर अमल की क़ुव्वत को तेज़ कर दिया, जिसका नतीजा ये निकला कि वही कौम आज जो सालों से गफलत में डूबी हुई थी, जब मेहनत करने पाई तो महज 7 साल के कई अरसा में अपना अलग वतन हासिल करने में कामयाब हो गई। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्हें दुनिया में बानी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है, दुबले पतले और कमज़ोर जिस्म के मालिक इस नौजवान के पास सिर्फ एक ही क़ुव्वत है, जिसे मेहनत के नाम से पुकारा जाता है। इसी कहता है, दुनिया रात की मेहनत से दुनिया का नक्शा बदल कर रख दिया।
انہوں نے اپنی مثال محنت کی بدولت اقبال کا تخیل کو حقیقت کی شکل دی اور دنیا کے نقشے پر ایک عظیم ملک پاکستان کے نام سے سامنے آیا۔ معروف شاعر احسان دانش کی ساری زندگی محنت سے عبارت ہے۔ ایک وقت میں پنجاب یونیورسٹی میں ایک رہٹ پر مزدور کی حیثیت سے کام کرتے دکھائی دیتے ہیں، پھر ایک ایسا وقت بھی آتا ہے کہ وہ اسی یونیورسٹی میں ممتحن کے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ یہ سب کیا تھا؟ یہ محنت کا جائزہ۔ ایک شخص کو اس قدر وقار اور عزت عطا ہوئی کہ کسی کو احسان دانش کے لیے کہنا پڑا کہ اب تو آپ کو مر جانا چاہیے کہ اتنی ترقی کرتے ہوئے کسی اور شخص کو نہیں دیکھا گیا۔ سر سید احمد خان کی زندگی کا مطالعہ کر کے دیکھ لیں، قوم کی خاطر انہوں نے کیا کچھ برداشت نہ کیا، کس قدر محنت کی۔ نوجوانوں کے لیے جس قدر محنت سر سید احمد خان نے کی شاید ہی کسی اور رہنما نے کی ہو۔ علی گڑھ کے اسکول سے لے کر علی گڑھ یونیورسٹی تک داستان ہم داستان محنت مشقت قرار دے سکتے ہیں۔ سر سید احمد خان مسلمان نوجوانوں کے لیے جس قدر بے چین اور بے قرار تھے، ان کے لیے انہوں نے اپنی ساری زندگی وقف کر دی۔ کیا وہ پاکستان کا معجزہ ایسے ہی نہیں ہو گیا؟ اس کے پیچھے اقبال کے شاہین نوجوانوں کی محنت کا ہاتھ تھا۔ اقبال نے امت مسلمہ کے نوجوانوں کو بتایا کہ محنت کی بدولت ہر ناممکن کو ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ پھر دنیا نے دیکھا کہ قوم مسلم بیدار ہو جاتی ہے اور انگریزوں اور ہندوؤں سے اپنا حق اس طرح چھین لیتی ہے جس طرح باز اپنا شکار چھین لیتا ہے۔ اقوام عالم کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو ہمیں یہ حقیقت نظر آتی ہے کہ وہی قومیں معزز اور کامران قرار پاتی ہیں جو محنت سے اپنا دامن جوڑ لیتی ہیں۔ چین اور جاپان کی مثالیں دیکھ لیں، دونوں ممالک کے عوام نے اپنے آپ سے عہد کر لیا کہ محنت کو اپنی عادت ثانیہ بنانا ہے۔ پھر دنیا نے دیکھا کہ آج دونوں قوم ترقی کی راہ میں دنیا کی تمام قوموں سے آگے نکل چکی ہیں۔ مسلمانوں کا ماضی بڑا درخشاں ہے۔ جابر بن حیان، بول سندھ، عبدالقاسم دہلوی جیسے عظیم سائنسدان اس امت کا سرمایہ ہے۔ ان لوگوں کی زندگی محنت سے عبارت تھی۔ یہ لوگ اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ استعمال کرنا جانتے تھے۔ ان کو معلوم تھا کہ زندگی میں کامیابی کے لیے ایک لمحے کی خطا ہمیشہ کے لیے شرمندگی اور پریشانی کا سبب ہو سکتی ہے۔ اس لیے ان لوگوں نے اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کا درست استعمال کیا اور اپنے اور بعد میں آنے والوں لوگوں کے لیے علم و دریافت کا بحر پھینکنا چھوڑ گئے، جس میں آج تک مشرق و مغرب کے بڑے بڑے عالم فاضل غوطہ زنی میں مصروف عمل ہے۔ عظمت اور ترقی بغیر مشقت کے حاصل نہیں کی جا سکتی۔ دنیا میں جس قوم نے بھی ترقی کو چھپایا، اس نے مسلسل حرکت ریزی کی۔ وہ سالہ سال تک تجسس تلاش کی وادی میں سرگرداں رہی، پھر کہیں جا کر اسے بلند و بالا اور اعلیٰ مقام حاصل ہو سکا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا ہے کہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ محنت کی بدولت ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کی قسمت بدلنے میں کامیاب ہوئے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی ساری زندگی محنت سے عبارت ہے۔ آپ نے پاکستان کی خاطر دن رات محنت کر کے پاکستان کو دنیا کا 7واں اور عالم اسلام کا پہلا ایٹمی ملک بنا ڈالا۔ آج پاکستان عالم اسلام کے لیے قابل فخر ملک بن چکا ہے۔ اس بات کو سارے عالم میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا کارنامہ مانا جاتا ہے، لیکن اہل پاکستان نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو اس کی محنت کا ثمر کیا دیا، یہ ایک الگ موضوع ہے۔ اس کے برعکس ڈاکٹر صاحب پاکستانی عوام کے دلوں میں آج بھی ہیرو کی حیثیت سے زندہ ہیں۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ کھیلوں کی دنیا میں عمران خان کا نام کسی ستاروں کا محتاج نہیں۔ عمران خان نے کرکٹ کے میدان میں اپنی بے مثال محنت کی بدولت اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ اس کے بعد شخص نے ایک ایسا کام کو ہاتھ ڈالا جس کو دنیا کے بڑے بڑے تجزیہ نگار ناممکن کام قرار دے رہے تھے، لیکن پھر بھی چشم فلک نے دیکھا کہ ایک فرد وہاں تک کے انتھک محنت رنگ لائی اور شوکت خان کینسر ہسپتال اپنا کام شروع کر دیا۔ محنت ہی وہ غیر ہے جس کے ہاتھ لگ جائے اس کا مقدر بدل دیتا ہے۔ محنت کی بدولت والے یافتہ اقوام نے دوبارہ ترقی کی منازل طے کرنا شروع کر دیں۔ محنت کی بدولت طالب علم اپنی منزل مقصود کو پا لیتا ہے۔ استاد محنت کر کے اپنے مقاصد کی تکمیل کرتا ہے۔ کسان محنت کی بدولت اپنا گوہر مقصود پاتا ہے۔ گویا محنت ہی وہ واحد ذریعہ ہے جس کی بدولت افراد اور اقوام کو ترقی اور منزلت حاصل ہوتی ہے، اور جو افراد یا اقوام محنت کا دامن تھام لیتے ہیں کبھی ناکام و نامراد نہیں ٹھہرتے۔ میدان زندگی میں نہیں بیٹھے ایسے کام گر پاؤں ٹوٹ جائیں جہاں سر کے بل چلو۔